अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदली। नाज़रीन, इमरान खान ने आज बहादुरी और दिलेरी की एक वो मिसाल कायम की है जो शायद इससे पहले आपको पाकिस्तान की हिस्ट्री में पाकिस्तानी सियासतदानों के अंदर से नहीं मिलेगी। वो डट गया है और आज उसने ये साबित किया कि वो सच्चा है। उसके सामने उसकी सियासी जमात टूट रही है। तफसीलात आपको बताएंगे। उसका मोबाइल हैक है, डेटा सारा चोरी हो रहा है, कॉल्स रिकॉर्ड हो रही है, लेकिन वो शख्स बिल्कुल इस्तेकामत के साथ खड़ा है। और आज जब ये सब कुछ उसके सामने हो रहा है, उसकी पार्टी को तोड़ने के लिए बताएंगे आपको कि अडयाला जेल के अंदर क्या हो रहा है। इमरान रियाज खान साहब के केस में आज कुछ अहम इंकिशाफात हुए हैं, बल्कि बहुत कुछ मायूस कुन चीजें भी सामने आई हैं। लेकिन पहले जरा बात कर लेते हैं अडयाला जेल के अंदर क्या हो रहा है। नाजरीन, इस वक्त जो इतलात आ रही हैं वो ये है कि तकरीबन 3 लोग तहरीक इंसाफ के इस हफ्ते जो अब शुरू हो रहा है इसमें तहरीक इंसाफ को छोड़ सकते हैं, और वो बताया जा रहा है कि बड़े नाम हो सकते हैं। लेकिन क्या अब सवाल ये कि उन नामों के छोड़ने से भी तहरीक इंसाफ के वोट बैंक के ऊपर कोई असर पड़ेगा, इमरान खान की मकबूलियत के ऊपर कोई असर पड़ेगा? ऐसा तो लगता हुआ बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा। अब हुआ क्या है, बताया ये जा रहा है कि अडयाला जेल के अंदर इस वक्त तहरीक इंसाफ के जो 2 टॉप लीडर्स हैं जिनके साथ इमरान खान ज्यादा मशवरा करते थे, असद उमर और शाह महमूद कुरैशी। शाह महमूद कुरैशी साहब का तो अलमिया ये कि उनको उनकी फैमिली के साथ नहीं मिलने दिया गया। उनकी जब बेटी वहां पे पहुंची अदालती अहकामात के बावजूद उसको उनसे नहीं मिलने दिया गया था। लेकिन बताया यह जा रहा है अब नाज़रीन के रात की तारीकी में आमिर कियानी साहब, जिन्होंने अभी तहरीक इंसाफ को खैरबाद कहा, उन्होंने तो बल्कि यहाँ तक कह दिया कि मैं सियासत को भी छोड़ रहा हूँ। वो रात की तारीकी में उनकी मुलाकात होती है असद उमर साहब से और शाह महमूद कुरैशी साहब से। अब बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं इसके ऊपर। सवालात इसके ऊपर भी उठ रहे हैं कि एक ग्रुप जो है वो सरगर्म हुआ है जहांगीर खान तरीन साहब की सरबराही में। लाहौर के अंदर एक ऑफिस बना है, उस ऑफिस के अंदर अब कुछ चीजें हो रही हैं। लेकिन ये जो मुलाकात है इसके ऊपर जो पीटीआई की जो टॉप क़यादत है उसके अंदर बड़े चेमुगैयां पाई जाती हैं, हो रही हैं कि क्या हो रहा है। क्या आमिर कियानी साहब सियासत छोड़ने के बाद जो असद उमर और शाह महमूद कुरैशी को मिले अडयाला जेल के अंदर, तो वो क्यों मिले? वो एक खैर सगाली के तहत उनकी मुलाकात थी या उनकी खैर खैरियत मालूम करने के लिए गए थे? तो इनको मुलाकात की एक्सेस कैसे मिल गई जब उनके खानदान को नहीं मिलती, जब उनकी बेटी को उनकी इजाजत उनसे मिलने की नहीं दी गई, तो इनको कैसे मिल गई? अच्छा, इसके बाद कुछ और सवाल उठ रहे कि अगर उन्होंने सियासत छोड़ दी थी तो क्या वो किसी सियासी सिलसिले में गए? लेकिन अंदर की खबर यह है कि इस वक्त काम हो रहा है असद उमर के ऊपर भी और शाह महमूद कुरैशी के ऊपर भी कि इनको एक तहरीक इंसाफ के अंदर से कोई पार्टी बनाई जाए, कोई धड़ा बनाया जाए, इनको उसकी सरबराही सौंप दी जाए। और इस सिलसिले में जो है वो मिलने के लिए गए और आमिर कियानी साहब ने उनको हकीकत बताई है। वो जो पैगाम लेके गए उनको हकीकत हाल बताने के लिए गए कि असल सूरत हाल क्या है। असल सूरत हाल ये है कि वो ये बताने गए होंगे कि इस वक्त मुल्क के अंदर तहरीक इंसाफ टूट रही है और तहरीक इंसाफ क्या कोई आगे मुस्तकबल नहीं है, इमरान खान का कोई मुस्तकबल नहीं है, उसके नाम के ऊपर दायरा लग चुका है, लिहाजा इमरान खान की जो कश्ती है वो डूब रही है, तो बेहतर है छलांग लगा के किसी और कश्ती में चले जाए। मुझे नहीं लगता असद उमर या शाह महमूद कुरैशी ये फैसला कर सकते हैं, लेकिन कुछ कहा भी नहीं जा सकता। जिस तरह की इतलात आ रही हैं, जिस तरह की इस वक्त बातें चल रही हैं, उसमें हो भी सकता है। लेकिन अब इसके पीछे गेम क्या है? ग्रेट गेम ये है कि इलेक्शन सर के ऊपर है, कोई भी इलेक्शन से नहीं भाग सकता। अगर ये इलेक्शन से भागेंगे ये फाटफ में फंस जाएंगे, ये इनके ऊपर बहुत सारी पाबंदियां लग जाएंगी आलमी फोरम्स के ऊपर, तो ये इलेक्शन से नहीं भाग सकते। इलेक्शन से इनको कोई आइन नहीं भागने दे रहा। तो अब जल्दबाजी ये है कि इलेक्शन के अंदर तो जाना है, लिहाजा ये किया जाए कि तहरीक इंसाफ की जो बड़ी क़यादत है, जो बड़े बड़े नाम है, उनको तोड़ दिया जाए, एक अलग धड़ा बनाया जाए। आपको याद है पिछले इलेक्शन में भी एक पार्टी बनी थी, धड़े तो बनते रहते। पाकिस्तान की सियासी तारीख में हमेशा हर इलेक्शन के अंदर इस तरह के धड़े बने, इस तरह के जो पावर ग्रुप्स थे वो बने। लेकिन अब जो है गेम वो ये है कि इस तरह का एक बड़ा धड़ा बनाया जाए और इंप्रेशन ये दिया जाए कि तहरीक इंसाफ की तो देखिए इसके अंदर तो कुछ रहा ही नहीं था, ये तो तागा पार्टी बन गई थी, सारे लोग तो चले गए, लोग तो दूसरे ग्रुप के अंदर चले गए, दूसरी पार्टियों के अंदर चले गए। जैसे आप देख रहे हैं सिंध के अंदर क्या हो रहा है, सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी ने अपने दरवाजे खोल दिए जी, जो भी आना चाहे तहरीक इंसाफ से हमारे दरवाजे उनके लिए खुले। तो अब जो ग्रेट गेम है वो ये है कि तहरीक इंसाफ को काट के छोटा किया जाए और छोटा करके इलेक्शन के अंदर भेजा जाए और ये इंप्रेशन दिया जाए कि देखें तहरीक इंसाफ के पास तो कुछ था ही नहीं, तो इसलिए इन्होंने वोट नहीं दिया और उसको इलेक्शन से बाहर कर दिया जाए।
حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت جو بھی ووٹ ہے وہ عمران خان کا ہے، وہ کسی سیاسی لیڈر کا ووٹ نہیں ہے۔ شاہ محمود قریشی، اسد عمر، فواد چودھری یا دوسرا کوئی بھی شخص اگر پارٹی کو چھوڑ کر بھی چلا جائے گا، اس سے پارٹی کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس سے پارٹی کی مقبولیت کے اوپر بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور عمران خان یہ سب کچھ دیکھ رہا ہے، اس کو اعتبار کس کا ہے؟ اس کو اعتبار عوام کا ہے، اور وہ دلیری کے ساتھ جو کھڑا ہے اپنے موقف کے اوپر، حالانکہ وہ 1-2 قدم پیچھے ہٹ سکتا تھا، اس کو پتا ہے یار پارٹی ٹوٹ رہی ہے، اس کو پتا ہے پارٹی کے اوپر جو ہے وہ ایک کریک ڈاؤن، ایک سرجیکل سٹرائک ہو رہی ہے، لیکن وہ کمپرومائز کر سکتا تھا، پیچھے ہٹ سکتا تھا۔ اس کے باوجود وہ کھڑا ہے، تو اس کو اعتبار ہے عوام کے اوپر، اس کو عوامی طاقت کے اوپر اعتبار ہے۔ تو اب جو عمران خان صاحب ہیں، انہوں نے منصور علی خان صاحب کے ساتھ کچھ بات چیت کی، اور اس میں جو انکشافات ہوئے وہ شاید پہلی دفعہ میرے سامنے آئے۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ اب بھی یہ خدشہ موجود ہے میرے قتل کا، اور پھر انہوں نے جو بات کی کہ ان کا جو امریکن جو کانگریس وومن تھی اس کے ساتھ جو ان کی بات چیت تھی، وہ ہم یہ سوچ رہے تھے، ہمیں بتایا بھی یہ جا رہا تھا کہ وہ ایک زوم کال تھی، ایک میٹنگ تھی، لیکن اب ان کے مطابق یہ ایک واٹس ایپ کال تھی جس کو ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اچھا، زوم کال کو ریکارڈ کرنا نسبتاً آسان ہوتا ہے، لیکن واٹس ایپ کال کو اس طرح سے ریکارڈ کرنا میرے خیال میں یہ بڑا سنگین جرم ہے، اور اس کے اوپر اعتزاز حسن اپنی اوپینین دے چکے ہیں کہ یہ سب پھنس جائیں گے اس میں۔ یہ امریکہ میں بہت برا سمجھا جاتا ہے، اور پاکستان کے اندر تو ایک رواج بن گیا ہوا ہے۔ تو اب انہوں نے جو انکشاف کیا وہ بڑا حیران کن تھا کہ ان کا جو موبائل ہے وہ ہیک ہوا ہے۔ ایک موبائل پہلے ہیک ہوا، اس کے بعد پھر دوسرا ہیک ہوا، اور ایون ان کا واٹس ایپ بھی ہیک ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے اس بات کا کہا جی اس میں کوئی غلط بات تھی، انہوں نے کہا کہ میں نے جو بات کی اس میں کوئی بھی ایسی غلط بات نہیں تھی۔ اب انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو وزیر آباد کے اندر ہوا اس میں بھی 3 حملہ آور تھے، اور یہ سب سے بڑی بات انہوں نے بتائی کہ وہ خود پارلیمنٹ کے اندر آنا چاہتے ہیں، لیکن یہ ان کا راستہ روکیں گے، ان کی جو 72 MNAs ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر آئیں گے۔ میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑی سیاسی مار ہے۔ عمران خان دیکھیں جو اس وقت پبلک کے فورم کے اوپر جلسے کر کے تو ان کو مار دے رہے ہیں، لیکن سیاسی مار ان کو جو پڑنی ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر پڑنی ہے۔ پریکٹیکلی جب ان کا اپوزیشن لیڈر ان سے چلا جائے گا تو وہ ایک زبردست حکمت عملی ہے۔ اور دوسری طرف جہانگیر ترین صاحب بھی سرگرم ہیں، وہ بھی اس وقت اپنی پارٹی کے لیے یا اپنے گروپ کے لیے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور اطلاعات کی کہ لاہور کے اندر انہوں نے ایک اپنا اچھا بھلا آفس بھی اسٹیبلش کر لیا۔ اب سوال یہ کہ کیا یہ جو لوگ ہیں یہ اس دھڑے کے اندر شامل ہوں گے، اس کا حصہ بنیں گے، یہ اب وقت ہی بتائے گا۔ لیکن اب بات کرتے ہیں عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے۔ بہت سارے لوگ کل سے پوری امید تھے کہ کچھ ہو جائے گا۔ آئی ڈونٹ تھنک کہ کچھ ہوگا ناظرین، چونکہ آج بھی IG نے جو عدالت کے اندر کہا ہے جی کہ ہم نے پورے پنجاب کے اندر کھنگال دیا، ہمیں نہیں پتا کہ کیا ہوا ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ ہم نے میٹنگز بھی کی تھی، ہم نے اپنا پورا زور لگایا۔ اور پھر مجھے لگتا ہے کہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں وہ بھی بے بس ہو گئے۔ انہوں نے جو آپریشن کی تفصیل مانگی تھی کہ آپ نے جو ان کے گھر کے اوپر چھاپا مارا تھا بتائیں وہ کیوں مارا تھا، تو اس پہ وہ کہنے جی یہ چھاپا بھی ہم نے نہیں مارا تھا، یہ کسی ایجنسی نے مارا تھا، ہم نے صرف ان کی جو ہے وہ مدد کی تھی، اور ہم نے کل رات کو بھی میٹنگ کی ہے۔ انہوں نے کہا جی ہمیں کچھ مزید وقت چاہیے، ہم اس معاملے کو حل کر لیں گے اور ہم ان کو لے آئیں گے۔ اور جسٹس امیر بھٹی صاحب نے کہا جی کہ مجھے بھی ان کی خیریت مطلوب ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ آ جائیں واپس، اور یوں جو سماج جو ہے وہ آگے منتقل ہو گئی ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس میں سے کچھ اتنا جلدی جو ہے وہ شاید عدالت کچھ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ اور ادھر لاہور کے اندر ایک IG طلب ہے، اسلام آباد کے اندر شیریں مزاری صاحبہ کا ایسا ادھر IG طلب ہے۔ کب تک یہ حکومت ان بیچارے افسران کے پیچھے چھپتی رہے گی اور ان کو قربانی کا بکرا بناتی رہے گی، اور یہ تضحیک اور تذلیل جو ہے وہ براہ راست ہمارے جوڈیشل سسٹم کی بھی ہو رہی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔